मादरे वतन से मोहब्बत के दावेदार बैरूनी दौरों के लिए बेताब हैं। बहुत से पार्लियामेंटेरियंस की अकामे और बैरून मुल्क रिहाइश गाहें हैं। वज़ीर आज़म का ट्वीट। इमरान खान कहते हैं कुछ शराकीन पार्लियामेंट ECL से क्यों खौफज़दा हैं। मुल्क की खातिर सियासतदानों के ज़िम्मे बहुत काम बाकी हैं। बिलावल भुट्टो और मुराद अली शाह का नाम ECL से निकलेगा या नहीं, विफाकी काबीना का इजलास आज होगा। मुल्क की सियासी, मुआशी और तवानाई सूरत हाल समेत 17 नुकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने जाली बैंक अकाउंट्स केस के तहरीरी फैसले में दोनों रहनुमाओं का नाम निकालने का हुक्म भी दे दिया। फवाद चौधरी के दौरे का मकसद अलीमा खान केस से तवज्जो हटाना था। अलीमा खान और इमरान खान के लिए खास सिलाई मशीनें बनी हैं जो पैसे देती हैं। अलीमा खान केस में भी GIT बनाई जाए, सईद गनी का मुतालिबा। मीडिया से गुफ्तगू में कहा विफाकी हुकूमत वसाइल पैदा करने में नाकाम है। रवा साल विफाक ने सिंध के 90 अरब नहीं दिए। विफाकी हुकूमत की माली हालत सबके सामने है। कौमी असम्बली की कायमा कमेटियों का फार्मूला तय। हुकूमती इत्तेहाद के पास 20 जबकि अपोजिशन के पास 18 कमेटियों की चेयरमैनशिप होगी। खारजा, दाखिला उमूर, खजाना और दीगर कमेटियां हुकूमत के पास रहेंगी। अगले हफ्ते कौमी असम्बली इजलास में कमेटियों की तहरीक पेश होगी। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार आज रिटायर्ड हो जाएंगे। चीफ जस्टिस के एजाज में सुप्रीम कोर्ट में आज फुल कोर्ट रेफरेंस होगा। नामजद चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा कल मनसब संभालेंगे। हल्फ बर्दारी की तकरीब ऐवान सदर में होगी। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी हल्फ लेंगे। चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत खत्म। 20 साल से जायद आला अदलिया में गुजारे। कोशिश की कि कानून और ज़ाबिते के अंदर रहते हुए फैसले दूं। सबका शुक्रगुजार हूं। जस्टिस साकिब निसार का अपना आखिरी केस सुनते हुए रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट ने स्कूल की फीसों से मुतालिक फैसला जारी कर दिया। निजी स्कूल्स को फीसों में 20% कमी का हुक्म। 5000 से जायद फीस वाले स्कूलों पर फैसले का इत्तलाक होगा। अदालत ने वालिदैन को तज़हीक आमेज़ खुतूत लिखने वाले स्कूलों का नोटिस भी जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने गिलगित बल्तिस्तान की आईनी हैसियत पर फैसला सुना दिया। आर्टिकल 124 के बरक्स कोई हुक्म नाफिज नहीं हो सकता, ना ही आइन की कोई शिक खत्म या तब्दील हो सकती है। तजवीज़ करदा हुक्म हुकूमत की सिफारिश पर सदर 14 रोज के अंदर नाफिज करें। फैसले का मतलब अम्मल कत्ल केस तहकीकाती कमेटी की जानिब से रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश। कमेटी ने 4 इदारों को अम्मल की मौत में गफलत का जिम्मेदार करार दे दिया। पुलिस, नेशनल मेडिकल सेंटर, अमन एम्बुलेंस सर्विस और सिंध हेल्थ केयर सेंटर कसूरवार पाए गए। सुप्रीम कोर्ट ने 10 दिन में तीनों फरीकैन से जवाब तलब कर लिया। अम्मल के वालिदैन ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा अस्पताल इंतजामिया ने एक झूठी रिपोर्ट तैयार की है। एहतसाब अदालत में नंदीपुर पार प्रोजेक्ट में ताखीर के रेफरेंस पर समाअत। बाबर आवान ने बतौर वकील अपनी बर्रियत की दरख्वास्त पर दलाइल दिए। वाहिद गवाह हूं जिसने नैब रेफरेंस के बाद फौरी तौर पर इस्तीफा दिया। बाबर आवान का मौक़िफ़। समाअत 24 जनवरी तक मुलतवी। सिंध रेंजर्स की कराची के इलाके कोरंगी में कार्रवाई। कत्ल के 2 मुलजिम गिरफ्तार। इब्तिदाई तफ्तीश के दौरान दोनों मुलजिमान ने कत्ल का एतराफ़ कर लिया। मुलजिमान ने दौरान डकैती मुज़ाहमत पर कासिम नामी शख्स को गोली मारकर कत्ल किया था। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में धुंध का शदीद राज। मोटरवेज बंद, कौमी शाहराहों पर भी ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। तर्जुमान मोटरवे पुलिस की शहरियों को गैर जरूरी सफर करने से गुरेज की हिदायत। नारान मुल्क का सबसे सरतरीन इलाका करार। टेम्परेचर -11 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। अपडेट करने के लिए
اور سندھ رینجرز کے حوالے سے ہم خبر شامل کریں گے جن کی جانب سے کراچی میں کورنگی میں کارروائی کی گئی ہے اور قتل کے 2 ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ ابتدائی تفتیش کے دوران دونوں ملزمان نے قتل کا اعتراف کر لیا ہے۔ ملزمان نے دوران ڈکیتی مزاحمت پر قاسم نامی شخص کو گولی مار کر قتل کیا تھا۔ سندھ رینجرز نے واقعے کی تحقیقات کے لیے خصوصی ٹیم تشکیل دے دی ہے۔ سندھ رینجرز کی کراچی کے علاقے کورنگی میں کارروائی، قتل کے 2 ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ اس متعلق آپ کو بتائیں کہ ابتدائی تفتیش کے دوران دونوں ملزمان نے قتل کا اعتراف کر لیا ہے۔ ملزمان نے دوران ڈکیتی مزاحمت پر قاسم نامی شخص کو گولی مار کر قتل کیا تھا۔ سندھ رینجرز نے واقعے کی تحقیقات کے لیے خصوصی ٹیم تشکیل دے دی ہے۔ سندھ رینجرز نے کراچی میں کورنگی کے علاقے میں کارروائی کی ہے اور کامیاب کارروائی کے نتیجے میں قتل کے 2 ملزمان گرفتار کیے گئے ہیں۔ اس متعلق آپ کو یہ بتائیں کہ ابتدائی تفتیش کی گئی ہے ان دونوں ملزمان سے اور انہوں نے قتل کا اعتراف کر لیا ہے۔ ملزمان نے دوران ڈکیتی مزاحمت پر قاسم نامی شخص کو گولی مار کر قتل کیا تھا۔ اس بات کا اعتراف ان دونوں ملزمان کی جانب سے کر لیا گیا ہے، جبکہ سندھ رینجرز نے واقعے کی تحقیقات کے لیے ایک خصوصی ٹیم تشکیل دے دی ہے اور جو کہ اس متعلق مزید تحقیقات کرے گی۔ سندھ رینجرز جس کی جانب سے کراچی کے علاقے کورنگی میں کارروائی کی گئی ہے، اسی حوالے سے اپڈیٹس حاصل کریں گے۔ نمائندہ کیپٹل ٹی وی شاہد انجم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی شاہد، کارروائی کی گئی ہے سندھ رینجرز کی جانب سے اور قتل کے 2 ملزمان گرفتار کیے گئے ہیں۔ جی بالکل، یہ رینجر ترجمان کی طرف سے جو ہمیں موصول ہوئی ہے اطلاع، اس کے مطابق کورنگی کراسنگ کا علاقہ ہے، یہاں دوران ڈکیتی جو ہے قاسم نامی شخص کو گولی لگی تھی جس سے وہ جاں بحق ہو گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے رینجرز نے یہ کارروائی کی ہے اور اس میں ملوث 2 ملزمان ہیں، شیخ محمد امیر عرف ڈاڈا اور اس کا ساتھی جو ہے اس کو گرفتار کیا گیا ہے اور ملزمان سے جو ہے اسلحہ بھی برآمد ہوا۔ کارروائی کی گئی ہے سندھ رینجرز کی جانب سے، ملزمان سے اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ شاہد انجم اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور اہم خبر شامل کریں گے اسلام آباد سے، جہاں پر علاج نہ ملنے کے بعد غریب کا مرنا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ پرائیویٹ ہسپتال نے سوائن فلو سے جاں بحق فہد شاہ کی نعش دینے سے انکار کر دیا۔ G8 میں موجود پرائیویٹ ہسپتال نے 8 دن میں 6 لاکھ کا بل بنا دیا۔ بل کے پیسے نہ دینے کی وجہ سے ہسپتال انتظامیہ نے لاش دینے سے انکار کر دیا ہے۔ لواحقین نے کہا کہ ہسپتال کے باہر احتجاج کیا جا رہا ہے، پیسے ہی نہیں ہے، کہاں سے لائیں؟ لواحقین کی جانب سے یہ کہا گیا۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیمز ڈاکٹر امجد کے خلاف لواحقین کا قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ۔ سوائن فلو کا پہلا مریض پیمز ED کی غفلت سے زندگی کی بازی ہارا ہے۔ لواحقین کی جانب سے یہ الزام لگایا جا رہا ہے ہسپتال کے ڈاکٹرز پر، انتظامیہ پر، جبکہ لواحقین نے کہا کہ ED پیمز راجہ امجد نے فہد شاہ کو پیمز ہسپتال میں داخل کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ پرائیویٹ ہسپتال جہاں پر سوائن فلو سے جاں بحق فہد شاہ کی لاش دینے سے انکار کر دیا گیا۔ G8 میں موجود پرائیویٹ ہسپتال نے 8 دن میں 6 لاکھ کا بل بنا دیا، جبکہ بل کے پیسے نہ دینے کی وجہ سے ہسپتال انتظامیہ نے نعش دینے سے انکار کر دیا ہے۔ لواحقین کا ہسپتال کے باہر احتجاج، پیسے ہیں ہی نہیں، کہاں سے لائے؟ لواحقین کی جانب سے احتجاج کے دوران یہ بات بولی گئی اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیمز ڈاکٹر امجد کے خلاف لواحقین نے قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ لواحقین نے کہا کہ سوائن فلو کا پہلا مریض پیمز ED کی غفلت سے زندگی کی بازی ہارا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ED پیمز راجہ امجد نے فہد شاہ کو پیمز ہسپتال میں داخل کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اسلام آباد میں علاج نہ ملنے کے بعد غریب کا مرنا بھی مشکل ہو گیا۔ اور خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے موسم کے حوالے سے خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ دھند کا سلسلہ جاری ہے اور ملک بھر میں سردی کی شدت بھی برقرار ہے۔ موسم جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں دھند کا شدید راج ہے، موٹر ویز بند ہیں اور قومی شاہراہوں پر بھی ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی ہے، جبکہ ترجمان موٹر وے پولیس کی جانب سے شہریوں کو غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ناران ملک کا سب سے سرد ترین علاقہ قرار دیا گیا ہے، ٹمپریچر -11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ لاہور، پتوکی، اوکاڑا، ساہیوال،
वतनी समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में शदीद धुंध है, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। मुल्क के शुमाली इलाकों में चंद मकामात पर हल्की बारिश, पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। नारान मुल्क का सबसे सर्द तरीन इलाका करार दिया गया। टेम्परेचर -11 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंच चुका है, जबकि पाराचनार -5, नीलम वैली -4, मरी मालम जब्बा -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमे मौसमियात के मुताबिक सर्दू जबकि सवात में -7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खुश्क सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा, महकमे मौसमियात की जानिब से ये बताया जा रहा है, जबकि धुंध भी आइंदा दिनों में छाई रहेगी। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम सर्द और खुश्क है, जबकि मुल्क के शुमाली इलाकों में चंद मकामात पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। लाहौर, पत्तोकी, ओकाड़ा, साहिवाल, चीचावतनी समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहर जहां पर धुंध छाई रही और मोटरवेज को भी कई सेक्शन से बंद कर दिया गया क्योंकि हद निगाह सिफर हो गई थी। इसी तरह नारान मुल्क का सबसे सर्द तरीन इलाका करार दिया गया। टेम्परेचर -11 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंच गया। और हम खबर शामिल करेंगे